आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुन अलैकुम नाज़रीन, मैं आपकी मेज़बान शिफ़ा ज़हरा एक बार फिर से हाज़िर ख़िदमत हूँ अपने इस प्रोग्राम के साथ कि जिसका उन्वान है हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा द रोल मॉडल ऑफ विमेन। नाज़रीन मोहतरम, इस प्रोग्राम के हर एपिसोड में हमने कोशिश की कि जनाब फ़ातिमा ज़हरा की ज़िंदगी के हवाले से थोड़ी बहुत गुफ्तगू की जा सके ताकि उसका सवाब भी हासिल कर सकें और उससे हम दर्स भी हासिल कर सकें। इससे पहले वाले एपिसोड में मैंने जनाब सैयदा के 2 अलक़ाब का ज़िक्र किया था, बाकी 2 अलक़ाब का ज़िक्र मैं आज के इस एपिसोड में करना चाहूँगी। जनाब सैयदा का एक और मशहूर व मारूफ़ लक़ब हमें मिलता है और वो है ताहिरा। ताहिरा आपको इसलिए कहा जाता है क्योंकि आप हर किस्म की नजासत से पाक हैं और इसकी गवाही खुद कुरान दे रहा है। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्स व अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा कि परवरदिगार आलम ने आयत तत्हीर के ज़रिए खुद पंजतन के ताहिर होने की गवाही दी। और एक दूसरा लक़ब जो बहुत ही मशहूर व मारूफ़ और सबसे अलहदा सबसे जुदा है वो है आपका उम्मे अबीहा होना, कि आपके सारे अलक़ाब एक तरफ और आपका उम्मे अबीहा होना एक तरफ, यानी अपने बाप की माँ। रसूल अल्लाह ने अपनी बेटी को वो मकाम दे दिया था कि कोई और ख़ातून उस मकाम तक नहीं पहुंच सकी और ना कभी पहुंच सकती है। ये शरफ़ सिर्फ़ फ़ातिमातुज़ ज़हरा को ही हासिल था कि जो रहमतुल लिल आलमीन की माँ कहलाई। जनाब फ़ातिमा ज़हरा के बारे में मिलता है कि जब जनाब फ़ातिमा ज़हरा की वफ़ात हुई है, आपकी शहादत हुई है, तो आपका ये लक़ब इतना फ़ेमस था कि उस ज़माने में एक ताजिर था जो काफ़ी ज़ईफ़ था और शायद वो नाबीना भी था और वो शहर से बाहर गया हुआ था। जब वो शहर में वापस आया तो उसने देखा बहुत मजमा है और लोग आपस में बहुत बातें कर रहे हैं, कुछ लोग रो रहे हैं। तो एक मर्तबा उसने बढ़ के कुछ लोगों से पूछा कि क्या हो गया है, आज मदीने में सब खैर तो है? तो एक मर्तबा कुछ लोगों ने उससे कहा कि हाँ, तुम्हें नहीं मालूम है कि आज रसूल की माँ का इंतकाल हो गया, वो गुज़र गई। तो एक मर्तबा उसे बड़ा ताज्जुब हुआ, वो कहने लगा ये तुम कैसी बातें कर रहे हो, रसूल की माँ तो न जाने कब गुज़र गई हैं। तो एक मर्तबा एक शख्स ने आगे बढ़कर कहा क्या तुम्हें नहीं मालूम है कि रसूल अपनी इस बेटी को अपनी माँ कहा करते थे, उम्मे अबीहा कहा करते थे। तो रसूल ने उम्मे अबीहा का लक़ब जो दिया था ये पूरी दुनिया जानती थी, उस ज़माने का हर एक मुसलमान जानता था कि रसूल अल्लाह ने अपनी बेटी को क्या मकाम, क्या मंजिलत, क्या रुतबा और क्या ओहदा दिया है। रसूल अल्लाह का दस्तूर ये था कि आप हर रोज़ दर सैयदा पर आते और सलाम किया करते थे। आपने फरमाया कि अल फ़ातिमा तो बेज़ातो मिन्नी, कि फ़ातिमा मेरा टुकड़ा है, जिसने फ़ातिमा को अज़ियत दी उसने मुझे अज़ियत दी और जिसने मुझे अज़ियत दी गोया उसने खुदा को अज़ियत दी और खुदा को अज़ियत देने वाला बिल्कुल भी मुसलमान नहीं हो सकता है। जब तक रसूल अल्लाह ज़िंदा थे जनाब सैयदा की ज़िंदगी में कोई परेशानी नहीं थी, लेकिन इधर रसूल की आँख बंद हुई और रसूल की आँख बंद होते ही मुसलमान बदल गए, मुसलमान अपनी बातों से फिर गए और जो अखलाक उनका रसूल की ज़िंदगी में अहले बैत के साथ हुआ करता था वो अब वैसा ना रहा, बल्कि जनाब सैयदा को आजिज़ व परेशान करने लगे। जनाब सैयदा से उनका हक़ छीन लिया गया, जनाब सैयदा के पहलू पर जलता हुआ दरवाज़ा गिराया गया कि जिसकी वजह से आपके एक बेटे जनाब मोहसिन की आपके शिकम में ही शहादत हो गई। जनाब सैयदा इसी हालत में बेहोश हो गई और जब आपकी आँख खुली तो एक मर्तबा जनाब फ़िज़्ज़ा से कहती हैं कि फ़िज़्ज़ा अली कहाँ हैं। तो एक मर्तबा जनाब फ़िज़्ज़ा कहती हैं कि बीबी अली को ये लोग गले में रस्सी का फंदा डालकर बाहर लेकर गए हैं। इतना सुनना था कि जनाब फ़िज़्ज़ा से आपने अपनी रिदा मांगी, आपने रिदा ओढ़ी और आप घर से निकली। तारीख़ बताती है कि जनाब सैयदा घर से इस अंदाज में निकली हैं कि जैसे घर से रसूल निकला करते थे कि जब आप थोड़ा गुस्से के आलम में होते थे और आप इस तरह से निकलते थे कि आपकी अबा ज़मीन पर घिसती थी, उसी अंदाज में जनाब फ़ातिमा अपने घर से चली और क्या देखा कि इमाम अली अलैहिस्सलाम के गले में रस्सी का फंदा और आपको इस तरह से लेकर जा रहे हैं। एक मर्तबा जनाब सैयदा ने कहा कि अगर तुम लोगों ने अली को नहीं छोड़ा तो मैं तुम सब के लिए मस्जिद नबवी में बद्दुआ करूँगी। ये सुनना था कि इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जनाब सलमान को भेजा कि फ़ातिमा से कहो
گھر واپس چلی جائیں۔ چونکہ امام وقت کا یہ حکم تھا، اس لیے جناب فاطمہ اپنے گھر کو واپس لوٹ گئیں۔ اس کے بعد امام علی علیہ السلام بھی گھر واپس آ گئے، لیکن جناب فاطمہ کے اوپر ایسے مصائب ٹوٹ رہے تھے، بابا کا غم تھا، آپ کا حق چھین لیا گیا تھا، امام علی سے ان کا حق چھین لیا گیا تھا۔ جناب سیدہ کے دل میں اتنے غم بھر چکے تھے کہ آپ کے لیے ایک ایک لمحہ کاٹنا مشکل تھا کہ آپ ہر روز دعا کرتی تھیں اللہم عجل وفاتی، کہ پروردگار میری موت کو میرے نزدیک کر دے۔ ایک مرتبہ آپ نے امام علی علیہ السلام سے فرمایا کہ یا علی، میں نے سنا ہے کہ لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں فاطمہ تم سلام کرنے کی بات کرتی ہو، ارے میں ان کو سلام کرتا ہوں تو وہ لوگ مجھے جواب نہیں دیتے۔ آپ سوچیں کہ اتنی چاہنے والی زوجہ جو اپنے شوہر کو، اپنے بابا کو اتنا چاہتی رہی ہو، آج وہ اپنی آنکھوں کے سامنے اس طرح سے لوگوں کو بدلتے دیکھ رہی ہے تو اس کے دل پہ کیا گزری ہوگی۔ جناب سیدہ کے بارے میں ملتا ہے کہ آپ نے مسلسل یہ مرثیہ پڑھا، صبت علیہ مصائب لو النہار صبت علی الایام سرنا لیا لیا، کہ بابا آپ کے بعد میرے اوپر اتنے دکھ ڈھائے گئے، اتنی مصیبتیں ڈھائی گئیں کہ اگر وہ دنوں پر ڈھائے جاتے تو شب کی تاریکی میں تبدیل ہو جاتی۔ غرض کہ ایک دن وہ آیا کہ جس دن کہ جو جناب فاطمہ کی شہادت کا دن تھا۔ جناب فاطمہ زہرا صبح سے ہی اپنے گھر کے امور میں مشغول تھیں، دونوں بچوں کو نہلایا دھلایا، نئے کرتے پہنائے، ان کے بال سنوارے، بچوں کو کھانا کھلایا، اپنے گھر کی صاف صفائی کی اور دونوں بچوں کو مسجد بھیج دیا۔ اس کے بعد جناب اسما سے کہا کہ اسما میں اپنے حجرے میں جا رہی ہوں، جب تک میری آواز تسبیح آتی رہے تب تک تم یہیں بیٹھنا، لیکن جیسے ہی میری آواز بند ہو جائے تم حجرے میں آ جانا۔ جناب سیدہ حجرے میں گئیں، تسبیح کی آواز شروع ہوئی، لیکن ادھر جیسے ہی جناب سیدہ کی تسبیح کی آواز بند ہوئی، جناب اسما فوراً ہی حجرے میں گئیں اور آپ نے کیا دیکھا کہ جناب سیدہ اس دنیا سے کوچ کر گئیں۔ ادھر حسنین مسجد سے گھر میں داخل ہوئے اور فوراً ہی آ کر جناب فاطمہ کو پوچھنے لگے، تو جناب اسما کہتی ہیں بچوں پہلے کھانا کھا لو پھر اماں سے مل لینا۔ ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں اسما کیا تم نے کبھی دیکھا ہے کہ ہم نے اپنی اماں کے بنا کھانا کھایا ہو؟ امام حسن و حسین نے جب یہ سنا کہ ان کی ماں اس دنیا سے رخصت ہو گئی ہے، دوڑ کر امام علی کے پاس گئے، امام علی کو یہ خبر دی۔ امام علی علیہ السلام نے جیسے ہی یہ سنا، امام علی علیہ السلام جو کہ فاتح خیبر، اتنا شجاع ترین انسان، وہ اپنے آپ میں ٹوٹ گیا اور تڑپ کر بس ایک ہی جملہ کہا کہ فاطمہ تمہارے بعد یہ علی تنہا ہو گیا۔ عزیزان محترم، جناب سیدہ کی زندگی کے بہت سارے مصائب ہیں جنہیں ہم شاید بیان نہیں کر سکتے، اور کچھ مصائب تو ہم جانتے بھی نہیں ہیں کہ اصل میں کیا ہوا تھا، لیکن آج کا جو مصائب سب سے بڑا ہے جنت البقیع کے حوالے سے، اس کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کو رسول اللہ کی بیٹی سے کتنا بغض ہے، کتنی دشمنی ہے کہ لوگ جناب سیدہ کی قبر تک تعمیر نہیں کروانا چاہتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک شاعر جب جنت البقیع گیا ہے زیارت کرنے کے لیے، تو اس نے کچھ اس طرح سے اپنے شعر میں وہاں کے درد کو لکھا کہ ہم ہند سے آئے تھے کرنے تیری زیارت، دل ٹکڑے ہوا دیکھ کے بی بی تیری تربت، مرقد میں نہیں چین تجھے ہائے مصیبت، ہے دشمن اسلام کو تجھ سے یہ عداوت، روضہ تیرا ویران ہے یا فاطمہ زہرا، اجڑا ہوا قرآن ہے یا فاطمہ زہرا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔